बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन मस्जिद नबवी में रौनक अफरोज़ थे। कई जानसार भी बारगाह रिसालत में हाजिर थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात आलिया से मुस्तफ़िज़ हो रहे थे। इतने में किसी ने आकर ख़बर दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मदनी जानिसार सख्त बीमार है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खबर सुनकर बेचैन हो गए और सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को साथ लेकर इयादत के लिए उनके घर तशरीफ़ ले गए। इससे पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी उनके घर तशरीफ़ ले जाते थे तो वो फ़र्ते मसरत से बेखुद हो जाते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए दीदा व दिल फरशिरा कर दिया करते थे। लेकिन आज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके घर को अपने क़ुदूम मैमनत लुज़ूम से मुशर्रफ फरमाया और उन्हें ख़बर तक न हुई। दर्द की शिद्दत ने उन्हें दुनिया व माफ़िया से बेखबर कर दिया था। ऐसे बेहोश थे कि देखने वालों को उनके मुर्दा होने का गुमान होता था। किसी ने कहा फौत हो गए हैं, कुछ बोले अभी दम बाकी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी हालत देखकर इस कदर सदमा हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इक्कत तारी हो गई और आँखों से सैल अश्क रवां हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम भी रोने लगे। ताहम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको दिलासा दिया, बीमार के लिए सेहत की दुआ फरमाई और बादीदा नम तशरीफ़ ले गए। ये अलील साहिब रसूल जिनके साथ इमामुल अंबिया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा कल्बी लगाव था, हज़रत साद बिन उबादा सादी अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शुमार निहायत अजीमुल मर्तबत सहाबा में होता है। वो खजरज की शाख बनु सायदा के चश्मो चराग थे और इमारत व रियासत उनके घर की कनीज़ थी, इसलिए सैयदुल खजरज के लक़ब से मशहूर थे। हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दादा दुलैम और वालिद उबादा अपने ख़ानदान सायदा के सरदार और कबीला खजरज के मुक़द्दर रूसा में से थे। वो सिर्फ नाम ही के रईस ना थे बल्कि दिल के भी रईस थे और उनके दस्तरखान से हज़ारों लोग परवरिश पाते थे। दुलैम के ज़माने से उनके ख़ानदान में ये दस्तूर था कि हर रोज़ किला पर से एक शख्स ऐलान करता था कि जिस शख्स को उम्दा और लजीज खाना गोश्त और रोगन मतलूब हो वो आए और हमारे यहाँ क़याम करे। दुलैम की इस दावत आम से मुसाफिर और मकामी सभी लोग मुस्तफ़ीद होते थे। इस तरह दूर दूर तक उनकी सखावत और फयाज़े का शोहरा हो गया था। उनका ख़ानदानी बुत मनात था। हर साल मक्का जाकर 10 ऊँट उसकी नज़र के तौर पर ज़बह किया करते। दुलैम के बाद उबादा और उबादा के बाद साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी अपनी ख़ानदानी रिवायात को बरकरार रखा और अपनी जूदू सखा की धाक बिठा दी। इस्लाम से पहले अरब में लोग बिलउमूम जाहिल थे और बहुत कम आदमी ऐसे थे जो लिखना पढ़ना जानते थे। हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह का बयान है कि हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना के उन चंद आदमियों में से थे जो ज़माने जाहिलियत में निहायत उम्दा अरबी लिख लेते थे। उन्हें सिर्फ नविश्तो ख़ान ही का मलका नहीं था बल्कि वो एक माहिर कदर अंदाज और तैराक भी थे, इसीलिए लोगों में कामिल के लक़ब से मशहूर थे। 11 बाद बेसत में मदीना के 6 सादतमंद खजरजी मक्का से मुसलमान होकर वापस आए तो खजरज के घर घर इस्लाम का चर्चा होने लगा। हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने फितरत सईद अता की थी। वो भी उसी ज़माने में शरफ़ इस्लाम से बहरावर हो गए। हिजरत के बाद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में नुज़ूल इजलाल फरमाया तो अंसार ने वालिहाना जोश व खरोश से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल किया। हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी उनमें शामिल थे।
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنو ساعدہ کے محلے سے گزرے تو حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے آگے بڑھ کر عرض کیا، یا رسول اللہ، میرا غریب خانہ حاضر ہے، اس کو شرف اقامت بخشیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو دعائے خیر و برکت دی اور فرمایا، میری اونٹنی کو چلنے دو، جہاں حکم ہے وہیں جا ٹھہرے گی۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شرف میزبانی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے مقدر میں لکھ رکھا تھا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی انہی کے دروازے کے سامنے جا کر بیٹھ گئی اور خانہ ابو ایوب انوار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جگمگانے لگا۔ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دار ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ میں رونق افروز ہوتے ہی انصار کے گھروں سے انواع و اقسام کے کھانے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچنے شروع ہو گئے۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر سے سرید سے بھرا ہوا ایک بڑا برتن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچا۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے الاصابہ میں لکھا ہے کہ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ اکثر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں کھانا بھیجا کرتے تھے۔ ہجرت کے پہلے سال کے آخر یا دوسرے سال کے آغاز میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ ابوا کے لیے تشریف لے گئے تو حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مدینہ منورہ میں اپنا جانشین بنا کر چھوڑ گئے۔ رمضان 2 ہجری میں غزوہ بدر سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ سے لشکر قریش کی روانگی کی اطلاع ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دشمن سے نبرد آزما ہونے کے بارے میں اپنے جانثاروں سے مشورہ فرمایا۔ مہاجرین میں سے بعض اصحاب نے نہایت ولولہ انگیز تقریریں کی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یقین دلایا کہ وہ راہ حق میں جان کی بازی لگا دیں گے۔ ان کے جذبہ فدویت نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت مسرور کیا، تاہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب دوسرے اصحاب بھی رائے دیں۔ اس ارشاد کا مقصد انصار کی مرضی معلوم کرنا تھا، کیونکہ انصار نے بیعت لیلۃ العقبہ میں صرف یہ اقرار کیا تھا کہ وہ مدینہ منورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت اور مدد کریں گے۔ یہ نہیں کہا تھا کہ وہ مدینہ منورہ سے باہر نکل کر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمایت میں لڑیں گے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا منشا سمجھ گئے۔ انہوں نے اٹھ کر عرض کیا، یا رسول اللہ، شاید آپ ہماری مرضی معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں سمندر میں کودنے کا حکم دیں تو ہم بلا تعامل کود جائیں گے، اور خشکی کا حکم ہو تو ہم برق الغماد یعنی یمن کا ایک دور دراز مقام تک اونٹوں کے کلیجے پگھلا دیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پرجوش اظہار فدویت پر اس قدر خوش ہوئے کہ چہرہ مبارک چمک اٹھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیاری کا حکم دے دیا۔ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ بدر پر جانے کے لیے بالکل تیار تھے کہ کتے نے کاٹ کھایا اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم رکابی سے محروم رہ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنا تو فرمایا کہ افسوس، ان کو لڑائی میں شریک ہونے کی بڑی تمنا تھی، تاہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اصحاب بدر میں شامل فرمایا اور مال غنیمت میں سے ان کو حصہ دیا۔ اگلے سال 3 ہجری میں غزوہ احد پیش آیا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ اس میں بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ شریک ہوئے۔ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ کفار مکہ کی پرخروش یلغار کی خبر مشہور ہوئی تو اہل مدینہ نے شہر کے ارد گرد مسلح پہرے بٹھا دیے
उस मौके पर काशाना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का ज़िम्मा हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने लिया। वो कुछ आदमियों के साथ मुसल्ला होकर मस्जिद नबी में पहुंच गए और रात भर काशाना नबी का पहरा देते रहे। अगले दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान जंग की तरफ रवाना हुए तो खजरज का अलम हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मरहमत फरमाया। वो और सैयदुल औस हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलम उठाए लश्कर के आगे आगे चल रहे थे। लड़ाई का आगाज़ हुआ तो हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शुरू से आखिर तक मैदान जंग में दाद शुजात देते रहे। जब उन्हें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजरूह होने की खबर मिली तो बेताब होकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में हाजिर हुए। उस वक्त हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और कुछ दूसरे सहाबा भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच चुके थे। उन सब ने मिलकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीमारदारी और हिफाजत का फरीज़ा अंजाम दिया। सही बुखारी में है कि ग़ज़वे बदर से पहले एक मरतबा हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बीमार हो गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आदत के लिए सवारी पर तशरीफ़ ले गए। रास्ते में एक जगह कुछ मुसलमान और मुनाफिकीन एक मजलिस में बैठे हुए थे। उनमें रासूल मुनाफिकीन अब्दुल्लाह बिन उबई भी था। ये वो शख्स था जिसको हिजरत नबी से पहले तमाम अहले मदीना अपना बादशाह बनाने पर मुत्तफिक हो गए थे और उसके लिए ताज भी तैयार कर लिया था। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी के बाद ये सारी कार्रवाई कल अदम करार पाई थी। ये बात अब्दुल्लाह बिन उबई पर सख्त शाक गुजरी थी और वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खार खाने लगा था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी की गर्द उड़ी तो वो तुर्श रूई से बोला, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना गधा परे करो, इसकी बदबू ने मेरा दिमाग परेशान कर दिया। इसके जवाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब हाज़रीन मजलिस को सलाम किया और सवारी से उतरकर अल्लाह की वहदानियत पर एक मुख्तसर खुतबा दिया। इब्ने उबई ने तुनक कर कहा, अगर तुम्हारी बातें सच हैं तो ये उन लोगों को बताओ जो खुद तुम्हारे पास आते हैं। इस मौके पर बात इस कदर बढ़ी कि मुसलमानों और मुनाफिकों के दरमियान तलवार चल जाने का ख़तरा पैदा हो गया। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रीक़ैन को समझा बुझाकर ठंडा कर दिया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर तशरीफ़ ले गए और दौरान गुफ्तगू में उनसे फरमाया, साद, तुमने सुना आज अब्दुल्लाह बिन उबई ने मुझसे ये बातें कहीं। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उसकी बातों का ख्याल न फरमाएं। उस शख्स को हम लोग अपना बादशाह बनाना चाहते थे। अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ व सदाकत के साथ मबऊस किया तो हमने ये इरादा तर्क कर दिया। इब्ने उबई की बातें बादशाहत से महरूमी का नतीजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे दरगुजर फरमाएँ। हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इस गुजारिश पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने उबई को माफ़ फरमा दिया। 11 हिजरी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहलत फरमाई तो मुसलमानों पर कोहे गम टूट पड़ा। लेकिन साथ ही ये फ़िक्र दामन गिर हो गई कि अब उम्मत मुस्लिमा का थोड़ी मुद्दत के लिए भी सरबराह के बगैर रहना ख़तरे से खाली नहीं। चुनांचे यूँ ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल की खबर मशहूर हुई, खिलाफत का सवाल उठ खड़ा हुआ। अंसार सफ़ीफ़ा बनु साइदा में जो हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मिल्कियत था जमा हुए। हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़द्रे अलील थे, ताहम लोग उन्हें सहारा देकर इज्तिमा में ले आए, जहाँ वो कपड़ा ओढ़े हुए तकिया से टेक लगाकर बैठ गए। इसके बाद उन्होंने एक पुरज़ोर खुतबा दिया जिसमें अंसार की क़ुरबानियाँ और फ़ज़ाइल बयान किए
اور اس بات پر فخر کا اظہار کیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ انصار سے خوش رہے۔ خطبہ کے آخر میں انہوں نے اس یقین کا اظہار کیا کہ انصار ہی خلافت کے سب سے زیادہ مستحق ہے، اس لیے انہیں اپنے میں سے کسی شخص کو خلیفہ رسول منتخب کر لینا چاہیے۔ کچھ دوسرے انصاری بزرگوں نے بھی حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے موقف کے حق میں تقریریں کیں اور کثرت رائے سے یہی طے پایا کہ منصب خلافت کے لیے سب سے بڑھ کر انصار میں موزوں حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی ہیں۔ اسی اثنا میں مہاجرین کو بھی اس اجتماع کی خبر ہو گئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کو ساتھ لے کر فوراً ثقیفہ بنو ساعدہ میں پہنچ گئے۔ خاص بحث و تمہیز اور مسئلہ کے تمام پہلوؤں پر غور کرنے کے بعد جمہور صحابہ رضی اللہ عنہم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت خلافت کر لی۔ اس موقع پر حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا طرز عمل اختیار کیا؟ بہت سے ارباب سیر اور مورخین، جن میں ابن اسیر رحمۃ اللہ علیہ، حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ اور حافظ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ جیسے بلند پایہ علماء شامل ہیں، اس طرف گئے ہیں کہ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت نہیں کی اور دل برداشتہ ہو کر شام چلے گئے، جہاں شام میں کسی نے انہیں شہید کر ڈالا۔ لیکن ان کے ساتھ ہی کچھ ایسی روایات بھی ہیں جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دلائل سے مطمئن ہو کر مہاجرین کے استحقاق خلافت کو تسلیم کر لیا تھا اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی تھی۔ ابن جریر طبری نے اپنی تاریخ میں حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بیعت کرنے کا ذکر نہایت واضح اور دو ٹوک الفاظ میں کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں، قوم نے بیعت میں ایک دوسرے کی پیروی کی اور سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی بیعت کی۔ طبری ہی کی ایک اور روایت میں خود حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زبانی ان کی بیعت کا اعتراف موجود ہے اور یہ بیان بھی کہ اگر انہوں نے بیعت نہ کی ہوتی تو لوگ انہیں شام جانے کے لیے زندہ نہ چھوڑتے۔ مسند احمد بن حنبل کی ایک مرسل روایت سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ نے خوش دلی سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت کر لی تھی۔ صحابیت کی جلالت شان اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے بارے میں قرآن و حدیث کے متفق علیہ توضیحات کے پیش نظر کسی اختلافی مسئلہ میں صحابہ رضی اللہ عنہم کے بارے میں نیک گمان کرنا ہی احسن طریقہ ہے۔ اس لیے ہم انہی روایات کو ترجیح دیتے ہیں جن کی روح سے حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت کر لی تھی۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کا سال وفات مختلف روایتوں میں 11 ہجری، 14 ہجری اور 15 ہجری بیان کیا گیا ہے، لیکن جمہور علماء نے 15 ہجری والی روایت کو ترجیح دی ہے۔ ان کی وفات کیسے ہوئی اس کے بارے میں تفصیل نہیں ملتی۔ ایک روایت میں ہے کہ کسی نے تیر مار کر شہید کر ڈالا۔ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مقام و مرتبہ کا اندازہ کرنے کے لیے یہی کافی ہے کہ امام الانبیاء فخر موجودات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو بارہا دعائے خیر و برکت سے نوازا اور بارہا ان کے گھر کو اپنے قدوم میمنت کے ہجوم سے مشرف فرمایا۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر بے شمار رحمتیں نازل ہوں، آمین یا رب العالمین۔